अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आप सबकी मेज़बान समीरा खान। आप सबका खुशामदीद है क्राइम 100 टीवी न्यूज़ चैनल में। आइए नज़र डालते हैं आज की ताज़ा खबर पर। उर्स शरीफ हज़रत सिद्दी अंबर मियाँ शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह बतारीख 28 में बुध को हर साल की तरह इस साल भी उर्स मुबारक का आगाज़ बड़े ही अजीम शान पैमाने पर किया गया। उर्स मुबारक के पहले दिन बाद नमाज इशा गुज़ले शरीफ से आगाज़ हुआ, जिसके बाद हमादी ब्रदरान की जानिब से रूह परवार आवाज़ों के साथ एक खूबसूरत नाते महफिल हुई। इस उर्स मुबारक के पुरनूर मौके पर अक़ीदतमंद बड़ी तादाद में जमा हुए, दिल मोहब्बत व अक़ीदत से लबरेज हुआ। ये उर्स मुबारक पीर सैयद आले मुस्तफ़ा क़ादरी अल जिलानी अली पाशा क़िबला की ज़ेर सरपरस्ती में बड़े ही पुरसुकून अमन अमान के साथ किया गया। उर्स मुबारक के मौके पर मुनक़्क़िद होने वाली नाते महफिल देर रात तक जारी रही। इस मौके पर खुसूसी दुआ की गई। हिंदुस्तान क़ज़ा फ़िलिस्तीन के लिए दुआ की गई। हज़ारों अक़ीदतमंद इस मौके पर मौजूद थे। बतारीख 29 मई जुमेरात को संदल मुबारक व महफिल समा बाद नमाज इशा होगी। इस उर्स मुबारक के मौके पर मेहमान खुसूसी मौलाना सैयद अहमद पाशा क़ादरी साहब जनरल सेक्रेटरी AIMIM किसी वजूहात की वजह से शिरकत नहीं हो सके। उर्स मुबारक के इंतजामात की खास निगरानी मैनेजिंग कमेटी प्रेसिडेंट सिद्दी अकील अहमद साहब ने की। इस मौके पर सिद्दी शकील अहमद साहब, सिद्दी आदिल साहब, सिद्दी आजम साहब, सिद्दी अज्जू साहब, सिद्दी हमीद नूरानी, सिद्दी जावेद साहब, सिद्दी रियाज साहब, सिद्दी सलीम साहब, मोहम्मद फसी तमाम अक़ीदत गुजार मौजूद थे। आइए देखते हैं। वलाक़िबतु लिलमुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अव्वलीन वल आखिरीन व आलिहि त्तय्यिबीन अत्ताहिरीन व सहबिहिल अक्रमीन अजमईन। अम्मा बाद क़ालल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरानिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वकूनू मअस सादिक़ीन सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम व बल्लगना रसूलुहुल अमीनुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मुअज़्ज़ज़ व मुकर्रम सामईन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। फ़िलहाल इस वक्त मैं हैदराबाद के एक मशहूर सूफ़ी बुज़ुर्ग हज़रत सिद्दी अंबर शाह साहब क़िबला क़द्दसल्लाहु सिर्रहुल अज़ीज़ के आस्ताने बाफ़ैज़ पर हाज़िर हूँ। यहाँ पर आपकी हर साल की तरह इमसाल भी उर्स तक़ारीब इंतहाई अक़ीदत, अदब, एहतराम, तुज़्क़ और एहतशाम के साथ मनाई जाती है। हैदराबाद फ़ुरक़ुंदा बुनियाद को ये शर्फ़ हासिल है कि इस शहर में चप्पे चप्पे पर औलियाए कामिलीन जलवागर है। ये वो ख़ित्ता है कि जिस ख़ित्ते पर 4 सदियों से ज़ायद अरसे से औलिया अल्लाह ने इस्लाम की तबलीग, तरवीज और इशाअत, इसके अलावा सूफियाना इक़दार और रिवायात की तालीमात को फ़रोग़ देने में अहम किरदार अदा किया है। हैदराबाद की सरज़मीन पर हैदराबाद के क़याम से 400 साल पहले एक अजीम शान बलिए कामिल की आमद हुई, जिसे हम हज़रत बाबा शरफ़ुद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह के नाम से जानते हैं, और जो हुज़ूर पिराने पीर सैयदना गौसुल आज़म दस्तगीर के बराह रास्त खलीफा हज़रत शेख शहाबुद्दीन उमर सोहरवर्दी के मुरीद और खलीफा हैं। तो लगभग यूँ समझ कर चले कि जितनी तारीख़ क़दीम हिंदुस्तान में इस्लाम की अजमेर शरीफ के हवाले से आती है, लगभग उतनी ही क़दीम तारीख़ हैदराबाद के गिरद व अनवाह में इस्लाम की तबलीग के हवाले से हैदराबाद का भी नाम आता है। चे जाए कि इस शहर का नाम बाद में रखा गया, लेकिन औलिया अल्लाह ने इस इलाके को पहले मुंतखब फरमाया। फिर वो सिलसिला चला और फिर हैदराबाद के क़याम के बाद चूँकि एक मरकज़ी शहर बना हैदराबाद और ग्लोबल प्लेटफॉर्म पर आया, और यहाँ के बादशाहों ने इल्म दीन की इशाअत में एक अहम किरदार अदा किया। यकीनन उनके साथ सूफिया कराम और औलिया अल्लाह की सरपरस्तियाँ शामिल थीं, इसलिए उन्होंने ऐसी खिदमात की। तो ये सरज़मीन औलिया कामिलीन की सरज़मीन है, ये सरज़मीन सूफिया कराम की सरज़मीन है, ये सरज़मीन उलमा की सरज़मीन है, फ़ुक़हा की सरज़मीन है, मुहद्दिसीन की सरज़मीन है, मशाइख़ीन की सरज़मीन है। और हैदराबाद को ये एज़ाज़ हासिल है
کہ حیدرآباد کی سرزمین سے ترویج اشاعت و اسلام کا ایک اہم فریضہ ہمارے بزرگوں نے انجام دیا۔ اسی سلسلے کی ایک کڑی حضرت سدی انور شاہ صاحب قبلہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ ہے۔ میں نوجوانوں سے خاص طور پر اس عرس شریف کے موقع پر پیغام دوں گا کہ آپ غور و فکر کریں کہ یہ صرف ولی کامل یا صوفی باصفا نہیں تھے، انہوں نے صرف مصلی تک اپنی زندگی کو محدود نہیں رکھا تھا۔ حیدرآباد کا جو اکنامک ہب ہے، جسے ہم سدی انبر بازار کہتے ہیں، جو پچھلے 100 سال سے زائد عرصے سے 150 سال سے کم و بیش محبوب علی پاشا کے زمانے میں قائم کیا گیا تھا، اور وہاں کا مقصد یہ تھا کہ ٹریڈ کو فروغ دیا جائے، تجارت کو فروغ دیا جائے۔ تو حیدرآباد کے اطراف و اکناف سے دیگر ریاستوں سے، یعنی پڑوسی ریاستوں سے اس دور میں ٹریڈرز آتے تھے، اور سدی انور شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اس مارکیٹ کو قائم کیا تھا تاکہ مسلمانوں کی معیشیت کو، مسلمانوں کی اکنامی کو مضبوط کیا جا سکے۔ تو یہ ایک کردار صوفیاء کرام میں جو سب سے نمایاں ہے وہ حضرت سدی انور شاہ بابا کا ہے کہ انہوں نے اکنامک ٹریڈ کو فروغ دیا، باضابطہ ایک مارکیٹ بنائی اور لوگوں کو جگہ فراہم کر کے کہا کہ آپ یہاں پر آ سکتے ہیں اور آپ یہاں پر آ کر اپنا کاروبار کر سکتے ہیں تاکہ مسلمانوں کی معیشت مضبوط ہو سکے۔ تو اس حوالے سے سدی انور شاہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے جو احسان ہے وہ ہمیشہ یاد رکھا جائے گا، اور میں نوجوانوں سے کہوں گا کہ ہم نے ہماری تاریخ کو فراموش کر دیا ہے، ہم نے بھلا دیا ہے۔ ہمارا جو گلوریس پاسٹ ہے وہ بہت حسین ہے۔ وہ قومیں مٹ جاتی ہیں صفحے ہستی سے جو اپنی تاریخ کو فراموش کر دیتی ہیں، اور ہمیں فخر ہے ہماری تاریخ میں کہ ہماری تاریخ میں ایسے صوفیاء کرام ہیں جو صرف مسند ارشاد ہی پر فائز نہیں تھے، بلکہ انہوں نے اکنامکس کے حوالے سے بھی، مسلمانوں کی معاشیت کے حوالے سے بھی بہت زبردست خدمات انجام دی ہیں۔ تو اس عرس پر آنے والے تمام زائرین کو میں یہ پیغام دوں گا کہ حضرت کی جو زندگی ہے اس کے دو پہلو ہیں، ایک ظاہری ہے کہ انہوں نے بزنس کو فروغ دیا، ٹریڈ کو فروغ دیا، اکنامی کو مضبوط کیا، اور دوسری جو باطنی زندگی ہے وہ خلق خدا میں رہ کر بھی یاد خدا سے کبھی بھی غافل نہیں ہوئے، ہمیشہ مصلی پر رہتے، جب بولتے تو سچ بولتے۔ اللہ فرماتا ہے وَقُولُوا قَوْلًا سَدِيدًا کہ اے مسلمانوں جب بات کرو تو سچی بات کرو، کھری کھری بات کرو۔ اسی کا یہ فیضان ہے کہ ان کا قائم کردہ تجارت کا جو مرکز ہے سدی انبر بازار آج بھی موجود ہے، اور ان کا فیضان بھی موجود ہے۔ تو ماشاءاللہ نور علی نور کے مصداق یہ دونوں چیزیں چل رہی ہیں اور صبح قیامت تک چلتے رہیں گی۔ میں اللہ رب تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ حق سبحانہ و تعالیٰ ہماری نوجوان نسل کو مشائخ اور صوفیاء کرام کے دامن سے وابستہ کرے، اور ان کی جو تعلیمات ہے اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور حضرت سدی انور شاہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے جو سوچ اور جو فکر ہماری نوجوان نسلوں کو قیامت تک کے لیے دی ہے، حق سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ لوگ اسے سمجھیں، اسے پڑھیں اور اس پر عمل کریں تاکہ ان کی دنیا بھی کامیاب ہو اور آخرت بھی کامیاب ہو سکے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔